लौंग एक दाना चुटकी भर नमक के साथ चबा लिए जाए तो जमी हुई बलगम निकलने लग जाती है। काफी हद तक जुकाम में भी आराम मिलता है। खट्टी चीजों का ज्यादा इस्तेमाल मसूड़ों को खराब कर देता है। ऊंट की चर्बी खाओ, हड्डियां मजबूत होंगी। ऊंट का गोश्त खाओ, जिस्म में ताकत आएगी। नाज़रीन करम, इंजीर के इस्तेमाल से आपको कैंसर जैसी बीमारी नहीं लगेगी। आपका कोलेस्ट्रॉल ठीक रहेगा। शुगर के मरीजों के लिए ये फायदेमंद होती है और इससे हड्डियों में ताकत आती है। अगर पेट की कोई बीमारी है तो मसूर की दाल इस्तेमाल किया करो। नाज़रीन करम, किशमिश खाने से पट्टे मजबूत होते हैं, इंसानी कमजोरी खत्म होती है, चेहरे की रंगत भी निखारता है, जोड़ दर्द में भी आराम मिलता है। निहारमू लहसुन की खुशबू सूंघने से दिमाग फ्रेश हो जाता है। नाज़रीन करम, केला खाने से इंसान का डिप्रेशन कम होता है, जिस्म को तवानाई फराहम होती है, ये दिल को सेहतमंद बनाता है, कैंसर जैसी बीमारी से बचाता है और खून की कमी को भी पूरा करता है। नाज़रीन करम, खरगोश का गोश्त खाने से फालिज की बीमारी नहीं होती। जंगली खरगोश का गोश्त खाने से दमा जैसी बीमारी भी दूर होती है। अनार का अंदरूनी छिलका खाने से मैदा खाना जल्दी हजम करता है। चुकंदर के पत्तों को उबालकर उसके पानी से सर धोने से सर की खुश्की खत्म होने लगती है और बाल भी मजबूत हो जाते हैं। पेट भरकर खाना खाने वाले पर बुढ़ापा जल्दी आता है और वो बंदा सुस्त रहता है। चीनी के बगैर नींबू का पानी पीने से सांस की बदबू खत्म हो जाती है। पुदीने के इस्तेमाल से सर दर्द का खात्मा होता है, ये फेफड़ों की सोजिश को दूर करता है और दिल के मरीजों के लिए फायदेमंद है। नाज़रीन करम, चलगोजा खाने से मसाने और जिगर को ताकत मिलती है। सर्दियों में इसके खाने से जिस्म में गर्मी भर जाती है और सर्दी में कमी होती है। अगर आपको मोतिया की शिकायत है तो खाले सर के गुलाब से अपनी आंखों को धोया कर। नजर तेज करना चाहते हो तो 4 अदद बादाम, चुटकी भर सौंफ और जरा सी मिश्री लेकर रात को सोते वक्त खा लीजिए। ठंडा पानी अगर आपको जवानी में बीमार न करे तो जवानी के बाद सख्त बीमार कर देगा। ठंडा पानी दिल की रगों को बंद करता है, जिससे जवानी में हार्ट अटैक होने का खदशा होता है। नाज़रीन करम, ठंडा पानी मैदे को मुतासिर करता है, बड़ी आंत को नुकसान पहुंचाकर कैंसर का सबब बनता है। रोजाना एक सेब खाने से दिमाग तेज होता है। सेब को छीलकर नमक लगाकर खाने से सर दर्द दूर होता है। सेब को निचोड़कर नमक मिलाकर उसका रस पीने से मतली लगना बंद हो जाती है। नाज़रीन करम, हरीड़ का मुरब्बा खाने से अकल बढ़ती है, जोड़ टांगे हाथी जैसी मजबूत होती हैं। शहद खाने से दिमाग तेज होता है। सौंफ खाने से नजर तेज होती है। रात को खाना कम खाने से मोटापा कम होता है और अच्छा नाश्ता करने से दुबले पतले लोग मोटे होने लगते हैं। नाज़रीन करम, जब भी किसी नए शहर में जाएं तो सबसे पहले उस शहर का प्याज खा लें तो आप उस शहर की वबाई अमराज से महफूज रहेंगे। सेब का रस पीने से खांसी रुक जाती है। निहारमू सेब खाकर दूध पीने से रंग गोरा होने लगता है। सेब के रस में काली मिर्च, जीरा और नमक मिलाकर खाने से मैदा ठीक हो जाता है। दही के इस्तेमाल से मैदे को ताकत मिलती है। निहारमू दही खाने से निजाम इंहिजाम बेहतर होता है। नाज़रीन करम, रात को नीम गर्म पानी के 2 घूंट पी लेने से दिन भर की थकावट दूर हो जाती है। तेज गर्म खाना खाने से दिल की बीमारी लग सकती है, जुबान जलने का खतरा होता है और दांत हिलने लग जाते हैं। नाज़रीन करम, अंडे की सफेदी में चंद कतरे नींबू का रस मिलाएं, 15 मिनट के लिए चेहरे पर लगा दें। जब सूख जाए तो चेहरा धो लें, चेहरा चमकदार हो जाएगा। थोड़ी देर के लिए दोनों कानों में उंगलियां डाल दो, दिमाग फ्रेश हो जाएगा। अगर उंगली में कोई नोकीली चीज चुभ जाए तो उस हिस्से पर थोड़ी सी बर्फ की टकोर करो, फौरी आराम आएगा। नाज़रीन करम, हाथों को खूबसूरत बनाने के लिए रोगने बादाम, मक्खन और मलाई का मसाज करें।
اس سے ہاتھوں کا کھردراپن دور ہو جائے گا، ہاتھ سفید ہو جائیں گے۔ رات کو ادرک والا پانی پینے سے خون گاڑھا نہیں ہوتا، خون کی روانی ہمیشہ بہتر رہتی ہے۔ سر میں کڑوے تیل کی مالش کرنے سے خشکی اور جوئیں دونوں بھاگ جاتی ہیں۔ بالوں کو جڑ سے کالا کرنا ہو تو سورج مکھی کے بیجوں کا سفوف بنا لیں اور اس میں تھوڑی سی شکر ملا کر دودھ کی ہمراہ استعمال کریں، انشاءاللہ بال کالے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اگر جسم کا کوئی حصہ جل جائے تو اس پر برف کے ٹکڑے سے مالش کریں یا پھر برف سے پانی کو ٹھنڈا کر کے متاثرہ حصہ ڈبو دیں۔ رات کو بکری کا دودھ پی کر سونے والے بندی کو اگلے دن تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ ناظرین کرام، کچے کالے چنے کے 11 دانے رات کو گرم پانی میں بھگوئیں اور صبح نہار منہ کھا لیں اور پانی پی لیں، چند دن میں گھٹنوں کے درد میں بہتری محسوس ہوگی۔ پیٹ بھر کر کھانا کھانے والے لوگوں کو لاعلاج بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ناظرین کرام، ذہنی الجھن، دماغی پریشانی ہو تو برف کے پانی میں کپڑا بھگو کر گردن کے گرد لپیٹ لیں، کافی حد تک سکون ملے گا۔ تربوز جسم کی ہڈیوں کو کمزور کرنے والی بیماریوں کے خلاف مددگار ثابت ہوتا ہے۔ پیٹ کی چربی پگھلانے کے لیے دہی 6 چمچ، سفید زیرہ 1 چٹکی دن میں 1 مرتبہ استعمال کریں اور چند ہفتوں میں پھر اس کا کمال دیکھیں۔ اگر ہاتھوں پر میل جم جاتی ہے تو کیلے کے چھلکے کچھ دیر مسلنے سے میل دور ہو جائے گی۔ ناخنوں کو چمکدار بنانے کے لیے لیموں کے چھلکے جس میں نمی موجود ہو ناخنوں پر مالش کریں، اس سے ناخن چمکدار اور صاف ستھرے ہو جائیں گے۔ شکرکندی کے استعمال سے انسان کی بینائی عقاب جیسی بڑھ جاتی ہے۔ 1 چمچ ہلدی کو گرم دودھ میں ڈال کر پینے سے سردی نہیں لگتی، رنگ سرخ ہو جاتا ہے، داغ دھبے دور ہونے لگتے ہیں اور معدہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پالک کے استعمال سے بینائی کم نہیں ہوتی۔ ناظرین کرام، آدھا پاؤ دہی میں 10 پیسی ہوئی سیاہ مرچ اور 1 لیموں نچوڑ کر ملا لیں، 20 منٹ کے لیے بالوں پر لگائیں، آپ کے بال ملائم اور نرم ہو جائیں گے۔ پیٹ کو کم کرنے کے لیے روزانہ 1 عدد لیموں پانی کے ساتھ استعمال کیا کریں۔ ایلو ویرا جیل کو بالوں پر لگانے سے بال تیزی سے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر بال بڑھانا چاہتے ہو تو ناریل کا تیل لگایا کریں اور اچھی شیمپو سے بال دھویا کریں۔ اچھی صحت چاہتے ہیں تو رات کا کھانا کم سے کم کھاؤ، میٹھی چیزوں سے پرہیز کرو۔ ناظرین کرام، ملتانی مٹی، ارکے گلاب، کھیرے اور لیموں کا رس، ان چیزوں کو چہرے پر لگانے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں اور چہرہ چمکنے لگتا ہے۔ گردن کی تیل سے مالش کرنے سے ریڑھ کی ہڈی کو طاقت ملتی ہے۔ دبلاپن دور کرنے کے لیے روزانہ گنے کا رس باقاعدگی سے استعمال کریں۔ کھانے سے قبل کوئی 1 پھل کھا لینے سے زندگی بھر کمزوری نہیں ہوگی۔ دانتوں کی پیلاہٹ دور کرنی ہو تو 1 چمچ میٹھا سوڈا اور نمک آپس میں ملا کر دانت صاف کریں، دانتوں کی پیلاہٹ دور ہو جائے گی۔ کھیرے اور تربوز کے بعد پانی پینے سے ہیضہ ہو سکتا ہے۔ کھانے کے بعد فوراً سونے کی عادت کانوں کو بہرا کر دیتی ہے۔ اگر اپنے جگر کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جگر اچھا خون بناتا رہے تو فاسٹ فوڈ کی بجائے سبزیاں استعمال کریں۔ آئرن کی کمی ہو جائے تو گھر میں گوبھی اور پالک کی سبزی استعمال کریں۔ ناظرین کرام، پانی پینے کے بعد کچھ دیر چل لیا کریں، کبھی گھٹنے کی درد اور تکلیف نہیں ہوگی۔ دانتوں کے درد سے نجات چاہتے ہو تو آدھا کپ نیم گرم پانی میں 1 چائے کا چمچ سرکہ اور شہد ملا کر کلیاں کریں، دانتوں کا درد دور ہو جائے گا۔ خارش والی جگہ پر پیاز کا رس مسلنے سے خارش دور ہوتی ہے۔ ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھنے سے ہائی بلڈ پریشر ہو سکتا ہے۔ چائے کے بعد ٹھنڈا پانی پینے سے دانت خراب ہو جاتے ہیں اور کالے پڑ جاتے ہیں۔
आड़ू खाने से मैदे की सफाई होती है और मैदे की बीमारियां दूर होने लगती हैं। नाज़रीन करम, गर्म दूध में दही का जाग लगाते वक्त 2 अदद हरी मिर्चें दरमियान में लंबाई के रुख काट कर दूध में शामिल कर दें। दूध वाले बर्तन को गर्म कपड़े में लपेटकर 6-7 घंटे के लिए रख दें। दही गाढ़ा और मीठा जमेगा। दही इस्तेमाल करने से पहले हरी मिर्चें निकाल दें। देगचियां जलकर गर्म जब बिल्कुल स्याह हो जाएं तो चूल्हे को तेज आंच पर चलाएं और मुतस्सरा देगची ऊंधी करके चूल्हे पर चंद मिनट के लिए रख दें। फिर उतार कर मांज लें। देगची चमक उठेगी। जो हरी मिर्च का रोजाना इस्तेमाल करता है वो सारी जिंदगी कैंसर से बचा रहता है। नाज़रीन करम, पिसे मसाला जात को ज्यादा अरसे तक सही रखने के लिए उसमें अदरक का टुकड़ा रख देने से मसाले ज्यादा अरसे तक कारआमद रहते हैं। किसी आम बर्तन को नॉन स्टिक बनाने के लिए उसमें थोड़ा नमक डालकर 2 मिनट गर्म करके नमक झाड़ दें। बर्तन नॉन स्टिक हो जाएगा। अक्सर नारियल का तेल सर्दी की वजह से जम जाता है, जो परेशानी का बायस बनता है और फौरी इस्तेमाल में नहीं आता। अगर नारियल के तेल में 8 से 10 कतरे कैस्टर ऑयल के मिला दिए जाएं तो तेल नहीं जमेगा। बहरापन, कान दर्द खत्म करने के लिए रोगने बादाम नीम गर्म करके कान में 3 कतरे रात सोते वक्त डाला करें। 1 माह तक मजीद रोगने बादाम, रोगने बनफशा और रोगने कद्दू सब बराबर वजन लेकर मिक्स कर लें। रात सोते वक्त सर पर मालिश किया करें। मिर्चें काटने के बाद हाथों को जलन से बचाने के लिए हाथों को ठंडे दूध में डबो देने से जलन खत्म हो जाएगी। निहार मुंह रोजाना दूध पीने से हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। केला खाने से दिमाग तेज होता है, हड्डियां मजबूत होती हैं और जोड़ फिट रहते हैं। नजर कमजोर हो रही हो तो आम खाया करो। निहार मुंह से भी खाया करो। कच्ची रोटी खाने से बीमारी लग सकती है। नाज़रीन करम, हफ्ते में 1 मर्तबा पानी में हल्दी डालकर पीने से पेट साफ रहता है। जितने प्याज इस्तेमाल करने हों उनको रात को प्लास्टिक की थैली में डालकर अच्छी तरह थैली बंद करके फ्रिज में रख दें। उन्हें काटते वक्त आंखों से पानी नहीं बहेगा। अगर पनीर रखे रखे सख्त हो गई हो तो एक मलमल के कपड़े को सिरके में भगोएं और पनीर को उसमें लपेट कर रख देने से ये नरम हो जाएगी। नाज़रीन करम, नाक पर तेल का मसाज करने से डिप्रेशन कम होता है और नाक की बढ़ी हुई हड्डी में भी ये मसाज मुफीद साबित होता है। पानी कम इस्तेमाल करने वाले इंसान के गुर्दे बहुत जल्द खराब होने का खदशा होता है। अगर सांस लेते वक्त दर्द महसूस हो तो ये पत्थरी होने की अलामत है। नीम का रस पीने से फोड़े नहीं निकलते। नाज़रीन करम, गोभी और बंद गोभी के रंग को खराब होने से बचाने के लिए पकाते वक्त 1 चाय का चम्मच दूध डाल दें। नाज़रीन करम, ज्यादा खट्टी चीजें पट्ठे कमजोर कर देती हैं। चावल ज्यादा खाने से परहेज किया करें, इससे जिगर को खून बनाने में मसला होता है। नाज़रीन करम, डबल रोटी दूध के साथ खाने से दुबलापन खत्म होता है, इससे ताकत भी आती है। सर में कड़वा तेल डाल देने से जुएं मर जाती हैं और खुश्की भी दूर होने लगती है। अगर मिर्च तेज हो जाए तो 1 प्याज ब्राउन करके अखबार पर फैला दें। थोड़ी देर में खस्ता हो जाए तो हाथ से कुचलकर सालन में डाल दें और 1 नींबू का रस डाल दें। मिर्च कम हो जाएगी। अगर सालन बनाने के बाद शोरबे, कोरमे या सब्जी के ऊपर घी या तेल न आ रहा हो तो आधा चम्मच उसमें कसूरी मेथी शामिल कर दें। चंद सेकंड के अंदर तेल या घी ऊपर आ जाएगा। जो लोग रात को देर से सोने के आदी हैं उनकी टांगें वक्त से पहले कमजोर हो जाती हैं। अगर ऐसा हो तो सोने से पहले बादाम और अखरोट खाओ, अफाका होगा। मैदे की जलन में खजूर दूध में डालकर पी लो, मैदे की जलन फौरन ठीक होगी। पानी की बोतल अपने साथ रखो और उसमें पुदीने की पत्तियां शामिल कर लो। सारा दिन इस पानी को पीते रहो, कभी बीमार नहीं होगे। नाज़रीन करम, नहाते वक्त सर पर एलोवेरा लगाने से बाल मजबूत रहते हैं, बालों की चमक बरकरार रहती है। चाय की पत्ती बेकार हो जाए तो उसे वार्निश वाले फर्नीचर पर रगड़ने से फर्नीचर की चमक बढ़ जाती है।
ناظرین کرام، جو شخص اچھا کلام کرتا ہے کامیابی اس کا امام اور پیشوا ہو جاتی ہے، اور جو شخص برا کلام کرتے ہیں اس پر ہر طرف سے ملامت کی بوچھاڑ ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، ناپاکی کی حالت میں گھر میں کھانا بنانے سے گھر میں غربت آتی ہے۔ زیادہ پانی پینے والا بندہ ہمیشہ طاقتور اور توانا رہتا ہے، صحت ہمیشہ ٹھیک رہتی ہے۔ تھوڑی دیر اپنے کان میں انگلی ڈال کر رکھنے سے سکون محسوس ہوگا۔ اگر بچے کے جوتے بہت بدرنگ ہو چکی ہیں تو آپ ایک کپڑے پر پینٹ کرنے والے رنگ سے جوتے پر دلکش نقش و نگار بنا دیں، وہی جوتا بچہ شوق سے پہنے گا۔ اگر ڈاک کے ٹکٹ کسی جگہ پڑے آپس میں چپک گئے ہیں تو ان کو علیحدہ کرنے کے لیے فریج میں رکھ دیں، کچھ دیر بعد آسانی سے علیحدہ ہو جائیں گے اور ان کی گوند بھی قابل استعمال رہے گی۔ ناظرین کرام، دار چینی اور شہد کو ملا کر چہرے پر لگا لیں، اس سے بہتر کوئی ماسک نہیں، چہرہ تر و تازہ رہے گا۔ ناریل کھانے سے بندے کے اندر کی کمزوری اور سستی ختم ہو جاتی ہے اور جسم میں طاقت پیدا ہوتی ہے۔ بھینس کے گوشت کا سوپ پینے سے ہر قسم کی کھانسی رک جاتی ہے۔ چینی کے ڈبے میں اگر 3-4 لونگ ڈال دیے جائیں تو چیونٹیاں چینی کے بالکل قریب نہیں آئیں گی۔ دہی اگر بہت کھٹا ہو تو اسے ضائع کرنے کی بجائے اس میں چاندی کے زیور بھگو دیں اور پھر تھوڑی دیر کے بعد دھو لیں، اس طرح زیور بالکل چمک جائیں گے۔ دھوپ میں نکلنے کی وجہ سے رنگ سانولا پڑ جائے تو انگور کا رس چہرے پر مل لو۔ بالوں سے خشکی دور کرنی ہے تو ایلو ویرا کو پانی میں گھول کر اس پانی سے سر دھو لیں۔ ناظرین کرام، بٹیر کھانے سے دل کی نالی سکڑ جاتی ہے۔ مٹروں کو ابالنے کے بعد فوراً ٹھنڈا پانی اگر ان پر ڈال دیا جائے تو ان کی سبز رنگت بہت خوشنما رہتی ہے۔ ناظرین کرام، بریانی کے چاول ابالنے سے پہلے پانی میں 2 یا 3 چھوٹے چھوٹے ثابت پیاز ڈال دیں اور تھوڑا سا لیموں کا رس نچوڑ دیں، اس میں چاول کبھی بھی نہیں چپکے گا، ہمیشہ الگ رہے گا اور تہ بچاتے ہوئے ان پیازوں کو نکال دیں۔ کوئی زہریلی شے منہ میں چلی جائے تو فوراً نمک کھا لو، زہر اتر جائے گا۔ بدن میں کمزوری ہو جائے تو لوبیا کھانے سے جان میں جان آتی ہے۔ زندگی بھر جوان رہنے کے لیے گوشت ہمیشہ جوان جانور کا کھاؤ۔ ناظرین کرام، ادرک والے پانی سے ناک کو اچھی طرح دھو لیں، خراٹے آنا بند ہو جائیں گے۔ کریم گاڑھی کرنے کے لیے پھینٹتے وقت ہر 1 پاؤ کریم میں 1 چائے کا چمچہ سادہ جلاٹین ملا لیں۔ جلاٹین فاضل دودھ چوس کر کریم کو جلد گاڑھا ہونے سے مدد ملے گی۔ ناظرین کرام، ایک بزرگ فرماتے ہیں کبھی کلام سے وہ خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں جن کے لیے جھگڑے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ الرجی کا مسئلہ ہو جائے تو کھیرا دہی میں ڈال کر کھا لو، الرجی فوراً دور ہو جائے گی۔ نیم کے پتے پانی میں ابال کر پینے سے معدے کی تیزابیت ختم ہو جاتی ہے۔ کوئی زہریلا کیڑا کاٹ لے تو ہلدی لگانے سے زہر اپنا اثر کھو دیتا ہے۔ مچھلی کے ٹکڑوں پر سرسوں کا تیل اور لہسن لگا کر 1 گھنٹہ رکھ دیں، بو بالکل ختم ہو جائے گی۔ سرخ مرچ اگر 2 کلو ہو تو اسے پسوا کر سرسوں کا تیل 1 بڑا چمچہ ڈال کر ہاتھوں سے اچھی طرح مسل دیں تو اس کو کبھی بھی کیڑا نہیں لگتا۔ حضرت کرام، یہ جو ٹوٹکے آپ کو بتائے گئے ہیں ان کو ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ یہ تمام ٹوٹکے حکیم لقمان کے نہیں ہیں، مختلف جگہ سے اکٹھے کر کے آپ کو بتائے گئے ہیں۔ ڈاکٹر سے مشورہ کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ آپ کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ ہو۔ امید ہے ایم جی پروڈکشن کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھیں۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ بہت شکریہ۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔